بچے یتیم ہو گئے. شریعت میں حکم ہے روزے دار کا احترام کرو. اگر نوکر نے خادم نے بھی روزہ رکھا ہوا ہو اس سے زیادہ خدمت نہ دو. خدا لعنت کرے ابن ملجم حرامی پر جس نے نمازی روزے دار کا حیا نہ کیا. بڑا قیامت کا ماہ رمضان چڑھا. علی کی بیٹیاں پردیش میں لٹ گئی. میں کسی سے یہ نہیں کہتا کہ عید نہ مناؤ. سوال پوچھتا ہوں, کسی کے گھر عید سے پہلے 100 سال کا بھی ضعیف مر جائے, انہیں عید مبارک کہو, وہ کہتے ہیں ہم نے عید نہیں منائی. میں غیرت مند رونے والے سے پوچھتا ہوں جسے پتہ ہو کہ زینب رو رہی ہے, اللہ تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے اللہ سلامت رکھے. حسین کے چاہنے والوں, یقیناً تم وہ قوم ہو جس کے لیے حضرت زہرا دعا کرتی ہے. میرا سلام ہو اپنی ان بیٹیوں پر جو عید آنے پر دنیا کی بیٹیوں سے مختلف ہیں. کائنات کی بیٹیاں بازاروں میں عید کی خریداری کرتی ہیں, میری قوم کی بیٹیاں مٹیوں پہ بیٹھ کر زینب کی یتیمی کی عزاداریاں کر. ایسے مناؤ جیسے پردیش میں بی بی زینب نے منائی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ عید والے دن کیا ہوا؟ جب شہادت علی سے 9 دن بعد کوفہ میں عید آئی, زینب عالیہ سیاہ لباس پہن کر مٹی پر تشریف فرما تھی. حسن امیر نے قریب آ کے کہا, زینب جیسے تو بابا سے عید مانگتی تھی, اب بابا کی دستار میرے سر پہ ہے, میری التماس ہے مجھ سے عید طلب کر, میں تجھے عطا کروں. زینب رو کے کہتی ہے پہلے وعدہ کر جو مانگوں گی وہ ملے گا. حسن نے ہاتھ حسین کے سر پہ رکھا, کہا میرا شبیر ضامن ہے, تم جو مانگے گی وہ میں دوں گا. جانتے ہو زینب نے کیا عید مانگی؟ رو کے کہتی ہے غازی سے کہے بابا علی کے کپڑے پہن کر شہر میں چلنا شروع کرے, میں بابا سمجھ کے اس کی زیارت. جیسے رونے کی آوازیں بلند ہیں اسی طرح سے دعا بھی مانگنا. یا اللہ اجڑی کا روزہ خطرے میں ہے, عباس کی بہن کا روزہ خطرے میں ہے, پہلے ان ظالموں نے فاطمہ کی قبر کو گرایا. مولا غازی میں آپ سے براہ راست ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں, چلو فاطمہ کا تو کوئی بھائی نہیں تھا, زینب کا تو غازی جیسا بھی. علی نے اپنی زندگی میں اپنی بیٹی کو کوفے بلایا. کیا مقصد تھا؟
इमाम बेहतर जानते हैं, लेकिन बुजुर्गों से सुना है कि एक रात अली ने खुतबे में हुक्म दिया, आज रात को घर से कोई बाहर न निकले। रात के वक्त बीबी का हाथ पकड़ के घर से निकल पड़े। फरमाया ज़ैनब ये दारुल अम्मारा है, ये जामिया मस्जिद है, ये मरकजी बाजार है। बुजुर्गों को समझ आ गया। कुछ बच्चे हैं जो हैरान हैं। ज़ैनब हैरान होकर कहती है बाबा दरबार और कचहरियां बेटों को दिखाई जाती है, मैं तो तेरी पर्देदार बेटी हूं, मुझे क्यों दिखा रहे हैं? फरमाया ज़ैनब हो सकता है कोई वक्त आए जब मेरे बेटे मारे जाए। जब मेरे बेटे मारे जाएं, तुझे मेरे बेटों की जगह पे इन शहरों में आना पड़े। एक रात औरतें इकट्ठी होकर आई, या अमीर अल मोमिनीन, हमने सुना है कि आपने फरमाया है कि हर चीज की कोई ना कोई बहार है, और कुरान की तलावत की बहार माह रमजान है। अली फरमाते हैं सच है। मौला हमने ये भी सुना है कि आपने फरमाया है आसमान वालों के लिए जमीन पर वो घर सितारों की तरह चमकते हैं जिनमें कुरान की तलावत होती है। अली फरमाते ये भी सच है। कहेंगे मौला हमारे मर्द तो कुरान पढ़ाते हैं मस्जिद में जाकर, हम मस्तूरात हैं, हम आ नहीं सकते। हमने सुना है आपकी बेटी हूबहू आपकी तरह बोलती। खुदा इन उठती हुई आवाजों पर रहम करे। खुदा तुम्हें इस गम के सिवा किसी गम में हाय करने न दे। दो हस्तियां अली की तरह बोलती हैं, अर्श पे अल्लाह, फर्श पे ज़ैनब। फरमाया ये भी सच है। मौला अपनी बेटी से कहे हमें कुरान पढ़ाए। अमीर ने फरमाया एक वादा मैं करता हूं, एक तुम करो। मैं वादा करता हूं ज़ैनब कुरान पढ़ाएगी, तुम वादा करो मेरी बच्ची के सामने कभी भीड़ बना के न जाए। मेरी बेटी भीड़ से घबराती, शुरू हो गई तलावतें, पढ़ाना शुरू कर दिया मेरी बीबी ने कुरान। लेकिन जब 40 हिजरी का माह रमजान आया जिसमें ज़ैनब यतीम हुई, औरतें जाती थी कुरान पढ़ने, मातम करती बाहर निकलती, रोती हुई बाहर निकलती। किसी ने पूछा जाती तो अली की बेटी के पास कुरान पढ़ने हो, ये रोती हुई क्यों आती हो? कहने लगी जब से ये माह रमजान शुरू हुआ है अली की बेटी के दर्स के रंग अजीब हो गए। पहले कुरान पढ़ाती है, फिर कहती है कूफे की औरतों कुरान से नजरें उठाओ, ज़ैनब की तरफ देखो। औरतें देखने लगती है, बीबी पहले चादर उतारती है फिर बालों को खोलती है, कहती है कूफे की औरतों मुझे इस रंग में भी पहचान लो, कहीं ऐसा ना हो कल ज़ैनब बगैर चादर के तुम्हारी मेहमान बने। पहचानने से इनकार कर दो और तुम कहो बीबी हमने तो तुझे बुरके में देखा। 17 रमजान को मेरे मौला ने आखिरी तकरीर हुसैन को उठाया, हुसैन मेरे करीब, हुसैन करीब आए, दाढ़ी को चूमा। शब्बीर कहते हैं बाबा मेरी दाढ़ी क्यों चूम रहे? फरमाया एक दफा तेरे नाने ने मेरी दाढ़ी चूमी थी। मैं कोई गम न दे सका। एक दफा तेरे नाने ने मेरी दाढ़ी चूमी थी, मैंने यही